बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर खान और आप देख रहे हैं क्राइम कहानी। नाज़रीन कराम, पेशावर सेंट्रल जेल में एक और कैदी पुरस्रार हालत में मौत के घाट उतर गया। पेशावर के इलाके पजग्गी रोड के गुलवली को हफ्ता अशरा कबल पेशावर सेंट्रल जेल लाया गया था। उसकी सेहत के बारे में उसके अख्ल खाना का ये कहना था कि वो बिल्कुल ठीक था और उसे कोई मुहलिक बीमारी लाहिक नहीं थी। ये कुछ ही अरसे में पेशावर सेंट्रल जेल में मरने वाला दूसरा कैदी था। इससे कबल भी शमशेर नामी नौजवान, जिसके कमसिन बच्चे थे और जो मरहूम के अख्ल खाना के बकौल रावलपिंडी से आया था, मज़ीद ये कि उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड भी नहीं था। इसी तरह पुरस्रार हालत में दूसरे जहान सुधार किया। उस वक्त हमने इस मौजू पर काफ़ी प्रोग्राम भी किए थे, लेकिन इन तमाम प्रोग्रामों की हैसियत न कारखाने में तूती की आवाज़ साबित हुई। अगर चीफ जस्टिस उसका नोटिस ले लेते तो शायद इन वाक़यात के आगे कोई रोक पैदा हो सकती थी, लेकिन ना तो महकमाना तौर पर और ना ही अदालती सतह पर कोई कार्रवाई सामने आई। अदालती सतह पर तो कुछ नहीं हुआ। अगर हुआ होता तो बड़ी सुर्खियां लगती। महकमाना तौर पर अगर कोई हरकत हुई हो तो इसे मीडिया पर सामने नहीं लाया गया। हालांकि इस वक्त एतमाद ही खसारे में है, ख़ुसूसन इदारों और अवाम में बदएतमादी हद से बढ़ चुकी है और ऐसे केसेस में जो मीडिया पर उछाले जाते हैं, सफाई देने से कोई छोटा बड़ा नहीं होता। ये नो आबादियाती दौर नहीं, 21वीं सदी है। अगर जेल खाना जात का महकमा कोई वजाहत जारी करता तो उसकी अपनी शान में शफाफियत में बल्कि मजमूई महकमाना तहजीब में इजाफा ही होता। बहरहाल ज़रूरी है कि चंद हक़ाइक़ नाज़रीन के सामने रखे जाएं। जेल क़वानीन के तहत कैदियों के हकूक़ क्या है, वो एक बहुत ही वसी व गरीज़ मौजू है और अलहदा प्रोग्राम्स का नहीं, बल्कि यूँ कहिए कि एक अलग चैनल का तकाज़ा करता है। हमारे यहाँ पुलिस, जेल खाना जात के महकमे, यहाँ तक कि इंतहा पसंदाना रवैयों से मुतासिर अवाम का भी ये ख्याल है कि कैदियों की मौत एक आम सी बात है, क्योंकि ये लोग मुआशरे की तखरीब के ज़िम्मेदार हैं और आप जितने भी जराइम और महरूमियाँ इस मुआशरे में देख रहे हैं, वो सब इन्हीं कैदियों की देन है। हालांकि ऐसा नहीं। उनके अपने हकूक़ अगर अंग्रेज़ ने 200 साल पहले तस्लीम कर रखे हैं तो हमारे पाक दीन में भी कैदियों के हकूक़ 1500 साल कबल वजाहत से दिए गए हैं। बहरहाल जेल क़वानीन का ज़िक्र करेंगे। जेल रूल्स और मैनुअल मुख्तलिफ एक्ट्स और क़वानीन की रोशनी में मुरतब करदा है। इसमें 1242 कवायद हैं और इन पर अमल दरामद कानून का तकाज़ा है। रूल 397 कहता है कि अगर एक कैदी हद दर्जा बीमार है तो उसके बारे में सुपरिटेंडेंट जेल इस अमर का पाबंद है कि वो मुतल्लिका अदालत को सराहत से लिखे ताकि अदालत उसकी ज़मानत पर रिहाई के हवाले से फ़ैसला कर सके। इसी तरह रूल 398 के तहत अगर किसी ज़ेर मुक़दमा कैदी की वफ़ात होती है तो सुपरिटेंडेंट जेल इस अमर का पाबंद है कि वो फौरी तौर पर न सिर्फ ये कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को मुतल्ला करेगा, बल्कि जिस अदालत में मुतवफ़ी का केस जारी है उसे भी इत्ला देगा। रूल 432 कहता है
کہ اگر کوئی ریاستی قیدی جیل میں مرتا ہے تو انسپکٹر جنرل جیل خانہ جات کو اس کی موت کی تمام تر تفصیل ایک مفصل رپورٹ کے ساتھ بھجوائی جائے گی جو اسے حکومت کو پیش کرنے کا پابند ہوگا۔ پھر رول 735 کہتا ہے کہ اگر ایسی کوئی موت واقع ہوتی ہے تو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو رپورٹ فوری طور پر دی جائے گی، جو مجسٹریٹ درجہ اول کی نگرانی میں اس کی تحقیقات کا حکم دے گا اور پوسٹ مارٹم بھی کروایا جائے گا۔ ایسی ہی رپورٹ جیل سپرنٹینڈنٹ کے ساتھ قریبی تانے کے آفیسر انچارج کو بھی دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی رول 736 سپرنٹینڈنٹ جیل کو اس بات کا پابند بناتا ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ مجسٹریٹ کی رپورٹ آئی جی جیل خانہ جات کو بھجوائے گا بلکہ ساتھ ہی اپنی ایک تفصیلی رپورٹ بھی آئی جی صاحب کی خدمت میں بھیجے گا۔ جیل رولز کا قاعدہ 992 تفصیل سے جیل ہسپتال کے انچارج کو بھی بڑی اہم ذمہ داریوں کا پابند بناتا ہے اور اس کی وضاحت کرتا ہے کہ وہ موت کی وجہ کے تعین کے لیے از خود بھی پوسٹ مارٹم کر سکتا ہے اور اسے موت کے تمام اسباب سے آگاہی ہونا چاہیے۔ پھر اگلا رول بھی یعنی 993 اس امر کی مزید وضاحت کرتا ہے کہ میڈیکل آفیسر کو کیا کیا تفصیل نوٹ کرنا ہوگی۔ قاعدہ نمبر 1031 کہتا ہے کہ اگر کسی کی موت واقع ہوتی ہے تو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل کیا کرے گا، وہ کس کس کے نوٹس میں یہ بات لائے گا۔ 1053 نمبر رول جونیئر میڈیکل آفیسر کے کردار کا تعین کرتا ہے کہ اگر ایک موت واقع ہوتی ہے تو وہ کیا کرے گا۔ اس کے علاوہ اموات کے رجسٹر کا ہونا بھی ضروری ہے۔ جیل کے 50 قسم کی رجسٹروں میں موت کے اندراج کا رجسٹر غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے اور جیل حکام کو اس کا اندازہ ہوگا۔ جیل رولز کا 30واں باب تو شمشیر اور گلولی جیسے واقعات اور المیوں کے خلاف ایک مستقل قانونی حوالہ ہے۔ ناظرین کرام، جیل کے معاملات کے حوالے سے فرنگی دور میں ایسے قوانین کی موجودگی اور آج کے آزاد پاکستان میں جیلوں میں قیدیوں کی حالت زار پر افسوس ہوتا ہے کہ اگر ایک غاصب اور قابض غیر ملکی استعماری قوت قیدیوں کے حقوق کے حوالے سے ایسی حساسیت رکھتی تھی تو آج ہمارے آزاد ملک میں ایسی کون سی آفت آ گئی ہے کہ ان قوانین پر عمل درآمد کے حوالے سے سوال اٹھ رہے ہیں۔ چیف جسٹس ابراہیم خان ایک متشرع، متدین بلکہ متقی انسان ہیں۔ آئین کے نفاذ اور پابندی کے حوالے سے وہ حلف اٹھا چکے ہیں بلکہ دیگر ججوں سے بھی حلف لیتے ہیں۔ اس ماحول میں ان کے فرائض ان سے چیخ چیخ کر تقاضا کر رہے ہیں کہ وہ شمشیر علی اور گلولی جیسے واقعات پر خاموشی چھوڑ دے۔ یہ نہایت ہی سخت ذمہ داری ہے اور اس کی سختی صرف اس جہان میں نہیں ہوگی۔ ایک مسلمان اصل میں تو بروز قیامت اللہ ہی کے سامنے جواب دہ ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے اور دیکھتے رہیے کرائم کہانی۔